Hello everyone, this is Meerab Zishan. Hope you guys are doing well. सुनील गवास्कर साहब ने कहा कि एशिया कप के अंदर पाकिस्तान को नहीं होना चाहिए, मतलब एज एन इस तरह से नहीं कि पाकिस्तान को नहीं होना चाहिए, लेकिन ये कि उनका मानना था कि पाकिस्तान इंडिया की क्रिकेट नहीं होनी चाहिए वहाँ पर. मैंने भी कई दफ़ा अपनी वीडियोस बनाई और मैंने उसमें यही कहा कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान इंडिया की क्रिकेट बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी. नोबडी बॉदर्स अबाउट दैट एनी मोर. वो राइवलरी भी ख़त्म हो चुकी हुई है, किसी को वो इंतज़ार भी नहीं होता, अब किसी का कोई ऐसा नुकसान भी नहीं होना. कल हमारे प्रोग्राम में भी जिक्र हो रहा था, बात हुई, उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान और इंडिया का मैच मतलब नहीं होता तो इंडिया को बड़ा लॉस हो जाएगा उस चीज़ का. तो मैंने फिर उनको करेक्ट किया, मैंने कहा इंडिया को लॉस नहीं होगा, क्योंकि अभी आप देखें कि ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के मैच की इतनी हाइप गई है, फिर उसके बाद न्यूजीलैंड और इंडिया के मैच की इतनी हाइप गई है, इतनी अच्छी इतनी व्यूअरशिप आई है, मतलब मैं शायद उसको कैलकुलेट ना कर पाऊँ, मैंने देखा नहीं है स्टैट्स एग्जैक्टली, लेकिन वो इतनी व्यूअरशिप उसकी आई कि वो ना रिकॉर्ड्स ही ख़त्म हो गए वहाँ पर, ओवरसीज़ भी और यहाँ पर भी, एशिया में भी. तो लोगों का ना बड़ा एक इंटरेस्ट वहाँ हो गया है. हाँ, जब एशिया कप की बात आती है तो डेफिनेटली एशिया कप में तो पाकिस्तान और इंडिया ही दो ऐसी टीम्स हैं जिनके ऊपर ज़्यादा नज़र होती है. लेकिन कहते हैं ना कि आपके कंट्री से बढ़ के तो कुछ भी नहीं होता ना. तो अगर कंट्री ही नहीं चाह रहा कि पाकिस्तान के साथ क्रिकेट खेलनी है तो डेफिनेटली पाकिस्तान के साथ अगर मैच होगा भी तो भी कोई नहीं देखेगा. तो हालात ऐसे हो गए हैं कि अगर पाकिस्तान इंडिया की क्रिकेट हो भी जाती है एशिया कप में तो लोग देखेंगे नहीं, उसको बायकॉट कर देंगे. इस वजह से सुनील गवास्कर साहब ने अपना एक ओपिनियन दिया. अब उनके ओपिनियन के ऊपर जो रिस्पांस लोगों का आ रहा है उस पर काफ़ी सारे लोग बात कर रहे हैं. इनफैक्ट ये कह रहे हैं कि मतलब आप क्रिकेट में ये चीज़ क्यों लेकर आ रहे हैं, क्रिकेट में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए. पहले भी ऐसा हुआ कि चैम्पियंस ट्रॉफी के अंदर जब इंडिया ने पाकिस्तान आने से मना कर दिया तो क्रिकेट में सियासत क्यों आती है, क्रिकेट में सियासत क्यों आती है. देखिए, मैं एक बात बड़ी अनबायस्ड होकर मैं ये बात करना चाहूँगी. मैंने काफ़ी प्लेटफॉर्म्स पर ये बात की है, मुझे बहुत लोगों ने दूसरे शोज़ में भी पर या ऑडियो कॉल पर लिया, तो मैंने वहाँ पर भी ये बात की, अपने शो में भी की, और अब अपने यूट्यूब पे भी मैं ये बात कर रही हूँ कि देखें, आप कैसे कह सकते हैं कि नहीं शामिल होना चाहिए सियासत को क्रिकेट के अंदर. PSL बहुत सारे लोग बायकॉट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग बायकॉट कर रहे हैं. क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उसके जो स्पॉन्सर्स हैं वो जो पाकिस्तान के साथ हैं वो आप लोग जानते हैं कि मतलब वो इज़राइल और वो सारा उसके साथ जुड़ा हुआ है किसी ना किसी तरह, तो आप लोग उसको अवॉइड कर रहे हैं. तो पाकिस्तान अगर इस चीज़ के साथ खड़ा है कि नहीं, हमें ऐसी कोई प्रोडक्ट यूज़ नहीं करनी है, हमें अपनी क्रिकेट में ऐसा कोई ब्रांड यूज़ नहीं करना, और अगर यूज़ हो रहा है तो हम उसको बायकॉट कर रहे हैं, लोग PSL देखने के लिए नहीं जा रहे हैं, तो फिर इट मीन्स कि लोगों के इमोशंस तो क्रिकेट से बहुत बढ़कर हैं. तो इसी तरह से अगर इंडिया को किसी किस्म का कोई मसला या कोई तहफ़्फ़ुज़ात है या कोई उनको एतराज़ात हैं या उनकी कोई नाराज़गी है या जो भी चीज़ें उनके साथ चल रही हैं, तो वो कैसे कह सकते हैं कि नहीं, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं. आपने क्रिकेट बनाते हैं आप लोगों की एंटरटेनमेंट के लिए और लोग उससे एंटरटेन होते हैं. अगर लोग ही उससे नाराज़ हो जाएंगे तो फिर आप क्या ही क्रिकेट दिखाएंगे और किसको दिखानी है आपने. आप देखिए कि क्रिकेट एक इंडोर गेम नहीं है. ऐसा नहीं होता कि वो इंडोर चल रही है और आप उसको खुद एंजॉय कर रहे हैं ना. उसका मकसद ये है कि आपने लोगों को दिखाना होता है. कोई भी स्पोर्ट्स होता है तो आप उसकी एक ऑडियंस, उसकी एक पूरी पब्लिक को आप एंगेज करते हैं और आप उनको उसमें शामिल करते हैं, और लोगों के थ्रू ही आपकी जो है वो चाहे आप डिजिटली रेवेन्यू ले रहे हों या आप गेट मनी ले रहे हों, दैट इज़ ऑल बिकॉज ऑफ पीपल. लेकिन अगर लोग उसको बायकॉट करने पर आ जाएंगे तो कोई भी स्पोर्ट्स ही नहीं रहेगा. तो इसलिए ये है कि ये बात इंतहाई नामुनासिब है. मैं हर किसी का अपना ओपिनियन है, मैं किसी को ये नहीं कहूँगी कि नहीं आप ये राय मत दें या वो राय मत दें. मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि PSL के अंदर अगर ये चीज़ें चल रही हैं ना कि लोग उसको बायकॉट कर रहे हैं, तो फिर हर जगह पे चल सकती हैं और चल रही हैं. अगर इंडिया कहता है कि नहीं, हमें पाकिस्तान के साथ क्रिकेट नहीं खेलनी है, तो वो उनका अपना एक फ़ैसला है और उनकी अपनी चॉइस है. और सुनील गवास्कर साहब ने जो बात की है उन्होंने लोगों के ओपिनियन को देखते हुए अपने कंट्री के लिए की है. ठीक है, पाकिस्तान में भी यही बात होनी चाहिए कि पाकिस्तान को भी इस वक्त इंडिया से एतराज़ आता है ना. इंडिया की जो भी यहाँ पे ब्रॉडकास्टर्स थे उनमें से आधे लोग चले गए, और कुछ तो सोर्सेज बता रहे हैं कि कुछ इंडियंस अभी भी यहाँ पर हैं जो PSL को ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं. सब नहीं गए यहाँ से. अभी एक और ख़बर आई है कि शायद 200 सिख यात्री भी यहाँ पर आए हैं पाकिस्तान में, जो मतलब अपनी जैसे यहाँ पे गुरुद्वारे हैं करतारपुर के अंदर उन्होंने ये आया. मैंने इसको खैर वेरीफाई नहीं किया कि ये इसमें कितनी हकीकत है कितनी नहीं, क्योंकि मैं जब तक करतारपुर जाकर उन्हें मिलूंगी नहीं, मुझे क्या पता कि वो आए या नहीं आए. तो वो बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स अपने हिसाब से ख़बरें प्रोपोगेट करते रहते हैं, दैट इज़ देयर ओन चॉइस. लेकिन ये है कि अगर ऐसा है कि मतलब पाकिस्तान ने कुछ डिसीजंस लिए, पाकिस्तान ने कहा कि नहीं, हम भी पूरी नाराज़गी करेंगे, हम भी पूरा इसके ऊपर करेंगे, तो फिर आप कैसे अलाउ कर रहे हैं सब चीज़ों को ना. फिर आप स्टैंड करें अपने साथ, आप अपने साथ खड़े हों, फिर आप अपने नुकसान को ओन करें कि हाँ, हमारा नुकसान हो रहा है. PSL इंडियन ब्रॉडकास्टर्स के बगैर अगर नुकसान भी हो रहा है तो भाई हम खड़े हैं इस चीज़ के साथ. हमने नहीं इंडियन ब्रॉडकास्टर्स के थ्रू आपने कराना. क्यों आप करा रहे हैं? बिकॉज आप अपना नुकसान हैंडल कर नहीं सकते हैं.
آپ کے پاس اتنا ہے نہیں کہ آپ اس کو ہینڈل کر سکیں نا. تو آپ نے چیزوں کو اگر اسموتھلی کر رہے ہیں آپ لوگ تو پھر آپ کو اعتراض اس بات پہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ انڈیا کیا کرے, کیونکہ انڈیا اپنی سائڈ پہ اپنے کنٹری کو اہمیت دیتے ہوئے اپنے ڈیسیژنز بنا رہا ہے. آپ نہیں بنا رہے ہیں, اور آپ نے کبھی بھی نہیں بنائے, آپ نے کبھی بھی اس طرح سے ایکشن نہیں لیا, اسٹینڈ نہیں لیا, آپ نے کبھی بھی جو ہے وہ چیزوں کو اون نہیں کیا. یا تو پھر نفرت کرنی ہے تو پھر نفرت برابری کی کرو, اور اگر نفرت نہیں ہینڈل کر سکتے ہو, آپ اس کے کانسیکوینسز ہینڈل نہیں کر سکتے ہیں, تو پھر آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ یار ایسا کچھ ہو بھی نہ کہ جس کی وجہ سے ہمارے ملک کے اوپر کوئی آ جائے یا ہمارے ملک کے اوپر کوئی بلیم آئے, کوئی ایسی چیز آئے. خیر یہ بہت پولیٹیکل ہو جاتا ہے. کمنگ بیک ٹو دا ایگزیکٹ ٹاپک, وہ یہ ہے کہ جاوید میاں سے لے کر بہت سارے ایسے نام ہیں کہ جنہوں نے اس بات کو کاؤنٹر کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, کھیلوں میں سیاست نہیں ہونی چاہیے, یہ بہت ہی غلط فیصلہ ہے, پاکستان انڈیا کی کرکٹ کیوں نہ ہو. تو میں یہ کہوں گی کہ بھائی اگر وہ کہہ رہے ہیں نا کہ پاکستان انڈیا کی کرکٹ نہ ہو, تو آپ کو بھی بطور پاکستانی یہ کہنا چاہیے کہ ہاں انڈیا پاکستانی کرکٹ نہ ہو. آپ دیکھیں کہ یہاں پر پاکستان کا کانٹینٹ انڈیا میں نہیں دکھایا جا رہا, یہاں پاکستان میں انڈیا کی کوئی مووی نہیں دکھائی جاتی ہے, کسی قسم کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, کوئی انٹرٹینمنٹ ہی نہیں ہے. ایک کرکٹ ایسی چیز تھی جس کو جوڑا جاتا تھا, جس کی وجہ سے لوگ آپس میں بات کر لیتے تھے, ایک دوسرے کو اپنے شوز پر انوائٹ کر لیتے تھے. ابھی ریسنٹلی چیمپئنز ٹرافی ہوئی ہے تو سنیل گواسکر, وسیم اکرم ایک پینل میں بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ کرکٹ ہی جوڑتی ہے نا. لیکن اگر کرکٹ بھی اس زد میں آتی ہے تو پھر تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ چیزوں کو جوڑ سکیں. اور کرکٹ ہی ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے سب جڑ رہے تھے نا, تو اس کو بھی ان کے خیال کے مطابق ختم کر دینا چاہیے. اور وہ کیوں ختم کر دینا چاہیے؟ کیونکہ لوگ ہی نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. اتنے ڈسٹربنگ حالات ہیں. ابھی ہو سکتا ہے آنے والے کچھ وقت میں چیزیں نارملائز ہوں, کوئی ٹیبل ٹاک ہو, کچھ چیزیں ہوں, سالو ہوں. لیکن یہ ہے کہ جو حالات جا رہے ہیں اور جس طرح سے مطلب ایک یہ میڈیا وار چل رہی ہے. میں آنیسٹلی آپ کو ایک بات بتاؤں, میں نے پاکستان میں ڈفرینٹ جگہوں پر جا کر دیکھا, بارڈرز پر جا کر دیکھا. میں یہاں پر واگا بارڈر گئی ہوں, ہو سکتا ہے کہ میں آگے بھی جاؤں, ڈفرینٹ بارڈرز وزٹ کروں. میں نے نارملی بھی لوگوں کو دیکھا ہے, یہاں پر کسی کو کوئی ڈر خوف کوئی وہ چیز نہیں ہے کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. سب میڈیا پہ چل رہا ہے. میں نے انڈیا کے کچھ لوگوں سے بات کی, انہوں نے یہ بتایا, انہوں نے اپنے طور بتایا کہ نہیں انڈیا میں سب کچھ اسموتھ ہے, ہمیں تو کوئی ڈر فکر نہیں ہے, ہم تو بالکل کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہے ہمارے دل میں. دونوں ملکوں کی پبلک نارمل ہے, پبلک کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے. پریشر صرف ڈالا جا رہا ہے میڈیا ٹو میڈیا. میڈیا کو دبایا جا رہا ہے ایک طرف سے میڈیا کو ہائپ دی جا رہی ہے. آپ دیکھیں کہ یہاں پر میڈیا کو کنٹرول کیا جا رہا ہے دونوں ملکوں میں جو ہے وہ پوری انسٹرکشنز اور وہ سارا کچھ اور وہ سب کچھ چل رہا ہے کہ وہ میڈیا ٹو میڈیا ایک لڑائی چل رہی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ پانی بند ہونا ہے نہیں ہونا ہے, ہوا ہے نہیں ہوا ہے, وہ ڈسکشن اپنی جگہ پر ہے. لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ دونوں جگہوں پر جو عوام ہے نا, جو پبلک ہے, اس کو کوئی چیز بادر نہیں کر رہی ہے, وہ نارمل ہے. لیکن اگر ان کیس آپ دیکھیں کہ یہ بات ڈسکس ہو رہی ہے کہ نہیں یار پاکستان انڈیا کے درمیان ہر طرح کا تعلق ختم ہونا چاہیے, چاہے وہ سپورٹس کا ہے چاہے وہ کوئی اور تعلق ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جناب ان کے درمیان جو ہے نا وہ باقاعدہ طور پہ جنگ ہونی چاہیے. تو اگر جنگ والے ایک چیز ڈسکس ہو رہی ہے تو اٹ مینس کہ دشمنی اس لیول تک ہے کہ آپ جنگ کرنے کا سوچ رہے ہیں, آپ معصوم لوگوں کو مارنے کا سوچ رہے ہیں. تو پھر تو آپ کا بنتا ہی نہیں ہے نا کہ آپ یہ کہیں کہ سیاست کو کھیلو. بھائی یہ تو جنگ ہو گئی نا, یہ تو مطلب ایک بائیک آؤٹ ہو گیا نا, ختم ہو گیا نا سب کچھ. تو پھر کاہے کا جو ہے وہ کھیل رہ جاتا ہے یا سیاست رہ جاتی ہے. سیاست تو بہت دور کی چیز ہوتی ہے. پھر خیر یہ کافی باتیں اس طرح کی ڈسکس ہو رہی ہیں. سنیل گواسکر صاحب نے بات تو کر دی ہے, لیکن یہاں پر اس کے اوپر ہر کوئی اپنا اوپینین دے رہا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ایشیا کپ کے اندر میرا بالکل خیال نہیں ہے, میں نے پہلے چیمپئنز ٹرافی میں بھی کہا تھا کہ کوئی ٹیم ایسی نہیں ہے جو فورس کر سکے انڈیا کو کہ انڈیا پاکستان آئے, اور وہی ہوا. اور ابھی ایشیا کپ میں بھی پاکستان انڈیا اگر کھیل رہے ہوں گے تو وہ سیم ونڈو میں نہیں ہوں گے. تو مطلب اے سی سی کو نقصان ہوتا ہے, آئی سی سی کو ہوتا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا اس بات سے. لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ دونوں ملکوں کے درمیان کرکٹنگ تعلقات کبھی بحال ہو سکتے ہیں. بہت وقت لگے گا, فی الحال ایسی کوئی امید نہیں ہے. بٹ ڈو یو گائز تھنک, اپنا اوپینین جو ہے وہ کامنٹس میں ضرور دیجیے گا. آپ کے نزدیک انڈیا پاکستان کی رائیولری کیا اتنی ہی اہمیت رکھتی ہے جتنی پہلے رکھتی تھی یا نہیں؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, بائے بائے.